बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूज़, राना सोहेल ग्लोबल पल्स के साथ टोरंटो से हाजिर खिदमत। जैसा मैंने अपने गुज़श्ता व्लॉग में कहा था कि मैं इस पर एक्सक्लूसिव प्रोग्राम करूँगा। जो कनाडा के अंदर एक पटिशन मूव की गई है कैनेडियन पार्लियामेंट के अंदर हमारी एमपी रूबी सहोता साहबा ने, तो मैं एक आम शहरी के तौर पर पूछना चाहता हूँ, आम शहरी के तौर पर, कि क्या ये जो पटिशन है इस तरह से दूसरे मुल्कों के अंदर या दूसरे मुल्कों के अंदर में मुदाखलत की पटिशन, क्या ये फ़ॉरेन ऑफिस का काम है या हमारे एक मेंबर पार्लियामेंट का जो आम अपने हलके के मसाइल के लिए बैठे हैं या उनकी पैगाम रसानी के लिए बैठे हैं, उनके मसाइल हल करने के लिए बैठे हैं या उनके कंसर्न वहाँ पर बताने के लिए बैठे हैं, या वो ज़्यादा ज़रूरी हैं। यकीनन ऐसा होगा, ऐसी प्रोविज़न होगी तो रूबी सहोता साहब ने वहाँ पर वो पटिशन फ़ाइल की है ना, तो यकीनन की होगी, वहाँ पर है। लेकिन रूबी सहोता साहबा से आपसे एक सवाल और पूछना था मैंने कि क्या अगर इसी तरह की पटिशन जिस तरह आपने पाकिस्तान के मामलात में की है कि IMF कर्जा दे तो इसको मशरूत करे रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी से, इमरान खान की रहाई हो, वो हो, तो क्या अगर आपके पास इस तरह की पटिशन आए आर्टिकल 370 जो मोदी साहब ने लगाया है कश्मीर के ऊपर कि पूरा कश्मीर के सारे हकूक़ ही उसने गसब कर लिए और उसको अपनी स्टेट बना दिया है, क्या वो भी आप मूव करेंगी? मेरा नहीं ख्याल कि आप मूव कर सकेंगी, क्योंकि बड़ी रिजेंटमेंट आएगी। रिजेंटमेंट इस पर भी आई है, पाकिस्तानी कम्युनिटी की रिजेंटमेंट इस पर भी आई है जो आपने मूव की है ना जी। और यह रिजेंटमेंट इसलिए आई है कि पाकिस्तान ही नहीं है, इंडिया पाकिस्तान के तनाज़ात चल रहे हैं। बिल्कुल दुनिया के यहाँ पर कोई 50 किस्म के ममालिक के लोग रहते हैं, डिवर्सिफाइड है, मल्टी कल्चरल कंट्री है हमारा। तो अब 50 मुल्कों की पटिशन्स फाइल करना शुरू कर देंगी। और मुल्क ऐसे हैं कि जनाब कोई एक के साथ दूसरे, जिस तरह नॉर्थ अमेरिका या नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया, जिस तरह कश्मीर इंडिया, फ़लस्तीन इसराइल है, वहाँ पर इतनी आपने कितनी की हुई है रेजोल्यूशन पेश। बलूचिस्तान के अंदर या KP के अंदर, पाकिस्तान के अंदर जो तालिबान कर रहे हैं, अफ़गानिस्तान कर रहा है जो पाकिस्तान के साथ, वहाँ पर कितनी पटिशन है? को करेंगे फ़ाइल आप? यकीनन नहीं करेंगे। अगर करेंगे तो ठीक है, ये पार्लियामेंट, कैनेडियन पार्लियामेंट का फिर वक़ार उतना ही रह जाएगा जिस तरह का होता है। बहरहाल इस सिलसिले में लियाकत मलिक साहब है जी, यहाँ पर पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं लियाकत मलिक साहब, और उन्होंने एक लेटर लिखा है प्राइम मिनिस्टर साहब को। उन्होंने कहा जी, प्राइम मिनिस्टर साहब मुझे ये बताइए कि आपके MPs कैनेडियन इश्यूज़ को रिज़ॉल्व करने के लिए और कॉन्स्टिट्यूएंट्स के इश्यूज़ को रिज़ॉल्व करने के लिए बैठे हैं कि दूसरे मुल्कों के अंदर वो अड्डी चप्पा करने के लिए? तो उन्होंने एक लेटर लिखा है जी PM साहब को। मैं कोशिश करूँगा कि वो लेटर भी आपको दिखा दिया जाए। और दूसरा, हमारे यहाँ पर चौधरी जावेद गुजर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कनाडा के प्रेसिडेंट, उनसे बात हुई। उन्होंने कहा जी कि हम बाकायदा तौर पर एक प्रोटेस्ट करेंगे MP रूबी सहोता के ऑफ़िस के सामने, पुरअमन एहतजाज अपना रजिस्टर करवाएंगे कि हमारे साथ ऐसा ना करें, हमारे मुल्क में मुदाखलत बंद करें। और तीसरा ये कि एक रेजोल्यूशन हम उन्हें देंगे कि हमारी भी पेश करें, वो 25 लोगों से साइन करवा कर कि हमारी भी पेश करें कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में बैरूनी मुदाखलत, हर तरह की बैरूनी मुदाखलत बंद की जाए। पाकिस्तान एक इंडिपेंडेंट स्टेट है, ठीक है, वो क्राइसिस का शिकार हो रहा है, किन लोगों की वजह से हो रहा है सब लोग जानते हैं। उन्होंने कहा जी हम ये भी रेजोल्यूशन करेंगे मूव के जनाब रूबी सहोता साहबा ही करें वहाँ पर कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में बैरूनी मुदाखलत बंद की जाए। देखिए इसका क्या बनता है। तो बात करने का ये मतलब था कि रूबी सहोता साहब शी इज़ इन हॉट वाटर नाउ। मुझे नहीं पता किसी ने उसके साथ प्लान किया है, बड़ी वो अच्छी हैं, बड़ी नाइस हैं, लेकिन किसी ने प्लान किया है, क्या किया है उनके साथ कि यकदम ऊपर से, क्योंकि पॉलिटिक्स के अंदर तो 1 सेकंड का एक स्कैंडल आना होता है जी। और वैसे भी लिबरल पार्टी की पोजीशन कोई इतनी अच्छी नहीं है। अब ये इशू पहले इलेक्शन के अंदर तकरीबन पाकिस्तानियों ने रूबी सहोता साहबा को N ब्लॉक वोट दिया था पाकिस्तानियों ने, लेकिन वो अब N ब्लॉक शायद ना रहे क्योंकि अब उसके अंदर ये रिजेंटमेंट आ गई है वोटर। इसके अलावा जनाब ये जो जावेद गुजर साहब की मैंने बात की है, उन्होंने कहा जी कि हम वो प्रोटेस्ट करेंगे और उस प्रोटेस्ट के हमारी वजह ये होगी कि हम कनाडा को UK नहीं बनने देंगे। जो कुछ हुआ ना यहाँ पर पिछले 1-2 दिनों में,
ہم کینیڈا کو یو کے نہیں بننے دیں گے. ہم وہ نہیں ہے کہ ایک طرف کے تھپڑ کھائیں چپیڑ کھائیں اور دوسری سائڈ آگے کر دیں. نہیں، ہم ایسا ہرگز نہیں کریں گے. ہم وہیں پہ روکیں گے جس طرح سے روکنا پڑا. ہم پاکستان کے لیے جائیں گے، ہم پاکستانی بن کر جائیں گے. ہمارا کوئی پولیٹیکل پارٹی کا نہیں ہے بیک گراؤنڈ. اس حوالے سے، احتجاج کے حوالے سے ہم غیر سیاسی طور پر وہاں پر جائیں گے. اور اس کے اندر غیر سیاسی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تمام سیاسی جماعتیں، بے شک مسلم لیگ ہو، بے شک پیپلز پارٹی ہو، بے شک دوسری جماعتیں ہوں، وہ کہہ رہے جی ہم وہاں پر احتجاج اپنا ریکارڈ کروائیں گے. اس کے علاوہ جو کل ایشو ہوا ہے جی، کل جو مسئلہ ہوا ہے وہ روبی سوتا صاحبہ ایک پروگرام میں گئی تھیں. وہاں پر جس طرح ہوتا ہے کہ یہ تازہ بات چل رہی تھی کل رات کو، تو ہمارے یہ کینیڈا کے ایک رہنے والے ہیں، بڑے سماجی کارکن ہیں، پولیٹیکل ورکر ہیں، اور راجہ شفیق صاحب، میری ان سے بات ہوئی، میں اس لیے ان کا نام لے رہا ہوں. میں کوشش کروں گا کہ ان کی وہ فوٹیج بھی چل جائے. انہوں نے کھڑے ہو کر کویسچن کرنے کی کوشش کی کہ آپ نے پاکستان کے بارے میں کیوں وہاں پہ پٹیشن فائل کی، آپ پاکستان کو کیوں وہاں پہ بدنام کر رہی ہیں، پارلیمنٹ کے اندر پاکستانی ایشو کیوں لے کے آ رہی ہیں. تو ان کو یہ سوال نہیں کرنے دیا گیا، انہوں نے روک دیا گیا، انہیں پکڑے، انہیں ہال سے باہر لے گئے. بے شک وہ ایمیکیبلی طے ہو گیا بعد میں، لیکن بعد یہ ایک بدمزگی پیدا ہو گئی. یہ جو جگہ ہے نا جی کینیڈا، یہاں پر ہم سب لوگ مل کے رہ رہے ہیں. یہاں پر انڈین، پاکستانی، مشرقی پاکستان کے لوگ، بنگلہ دیش کے لوگ، یا دوسرے لوگ، یا دوسرے ممالک کے لوگ، افغانستان کے لوگ، ہم آپس میں بہت مل جل کر رہتے ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک پلاننگ کے تحت روبی سہوتا کو ٹریپ کیا گیا ہے. اگر کم از کم روبی سہوتا کو ٹریپ نہیں کیا گیا تو لبرل پارٹی کو کم سے کم ڈیمیج کرنے کے لیے آئندہ الیکشن کے لیے اس طرح کی تحریک وہاں پر جمع کروائی گئی. اس کا کوئی ایفیکٹ نہیں ہے. میں نے جیسے کل بتا دیا، ایفیکٹ اس کا کوئی نہیں ہے کہ کل وہ کہیں گے کہ جناب علی وہاں پہ گول گپے کی ریڑیوں بند کر دیں، وہ کر دیں. او بھائی، اس طرح نہیں ہوتا. اب دیکھنا یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب اس کے اوپر اپنے ایم پیز کو کیا ایشو کرتے ہیں ایڈوائس کہ بھائی صاحب کیا کریں اور کیا نہ کریں. میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ دوسرے ممالک کے معاملات میں دخل اندازی کے لیے آپ کے فارن آفس بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے فارن آفس کے تھرو بات کریں. آپ اگر اس طرح یہ کرنا شروع کر دیں گے تو روزانہ نئی ریزولوشن ہوگی، نیا روزانہ پروٹیسٹ ہوگا، پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے بھی ہوگا، ایم پیز کے دفتروں کے سامنے بھی ہوگا. اور یہاں پر جو ہم مل جل کر رہ رہے ہیں، یہاں آپس میں کشیدگی بڑھنے کا خطرہ ہے. تو اس کشیدگی کو روکنے کے لیے روبی سوتا صاحبہ، آپ نے نہ تو پبلکلی ابھی تک کوئی کی، میں نہیں کہتا کہ آپ سوری کریں. آئی ایم ناٹ آسکنگ فار اٹ، آئی ایم ناٹ ڈیمانڈنگ یو اینی تھنگ. آپ پولیٹیشین، آپ بہتر جانتی ہیں، آپ کی پارٹی بہتر جانتی ہے، آپ کی پارٹی پالیسی بہتر جانتی ہے. لیکن میں یہ ضرور جانتا ہوں کہ آپ کو پولیٹیکلی ڈیمیج ہوا ہے. تو آئندہ میرا خیال ہے دوسرے جو ہمارے پارلیمانی ممبرز ہیں، جتنے بھی ہیں، وہ بھی ٹیک کیئر کریں گے کہ بھائی صاحب آپ اپنی کانسٹیچوئنسی کے ایشوز تک رہیں، ہمارے معاملات وہاں رہنے دیں. ہم آج خوش ہوتے ہیں، کل نہ خوش ہوتے ہیں. کہتے ہیں کہ آپ کو دوسروں کے یا دیوار کے اس پار مداخلت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ صرف اپنے گھر تک ہی رہیں تو بہتر ہے. ادروائز نتیجہ کیا ہوگا وہی ہوگا جو ان کے ہوتے ہیں. بہرحال یہ چیز خوش آئند ہے کہ انہوں نے کہا جی ہم کینیڈا کو یو کے نہیں بننے دیں گے. اور اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.